अंधेरी रात, समंदर की लहरें गैर मामूली तौर पर बेचैन और दुनिया की सबसे अहम गुजरगाह अचानक खामोश। क्या वाकई ईरान ने आबने हुर्मुज को बंद कर दिया? क्या ये सिर्फ एक सियासी कदम था या इसके पीछे कोई और गहरा तारीकी और खतरनाक पैगाम छुपा है? ये वो सवाल है जिसका जवाब पूरी दुनिया को हिला सकता है। आबनाए हुर्मुज दुनिया की सबसे अहम समंदरी गुजरगाहों में से एक। ये वो रास्ता है जहां से दुनिया का तकरीबन 20% तेल गुजरता है। ये सिर्फ एक समंदर नहीं, ये आलमी मईशत की शहरग है। लेकिन जब ईरान इस रास्ते को बंद करने की बात करता है तो ये सिर्फ एक खबर नहीं रहती, ये एक आलमी खतरा बन जाता है। इस्लामी तारीख, मशरिक़ वस्ता की सियासत और हालिया जंगी हालात, ये सब इस फैसले से जुड़े हुए हैं। आज हम जानेंगे कि ईरान ने आबने हुर्मुज को क्यों बंद किया और इसके पीछे कौन सी हकीकतें छुपी हैं। 1979 ईरान की सरजमीन पर एक अजीब बेचैनी फैल चुकी थी। गलियों में हुजूम, दीवारों पर नारे और हर चेहरे पर एक सवाल, क्या ये निज़ाम बाकी रहेगा? यह सब कुछ बदलने वाला है। मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी की हुकूमत, जो कभी ताकत और इस्तेकाम की अलामत समझी जाती थी, अब अवाम के गुस्से के सामने कमजोर पड़ रही थी। लोग सिर्फ मुआशी मुश्किलात से तंग नहीं थे, बल्कि वो अपनी शनाख्त, अपनी आज़ादी और अपने मजहब के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े हो चुके थे। मसाजिद में इज्तिमात बढ़ने लगे, उल्मा की तकरीर में शिद्दत आने लगी और एक नाम हर ज़ुबान पर आने लगा, आयतुल्लाह रूहुल्लाह खामनाई। वो इस वक्त जिला वतनी में थे, लेकिन उनकी आवाज़ सरहदों से बुलंद होकर ईरान के दिल तक पहुंच रही थी। कैसेट, टेप्स, खुफिया पैगामात और लोगों के दिलों में जलती उम्मीद, ये सब मिलकर एक इनकलाब को जन्म दे रहे थे। शाह की हुकूमत, जो मगरिबी ताकतों की हिमायत याफ्ता थी, अपनी गिरफ्त मजबूत करने की कोशिश करती है। फौज को सड़कों पर उतार दिया जाता है, एहतिजाज करने वालों पर गोलियां चलाई जाती हैं, लेकिन हर गोली एक नई चिंगारी बन जाती है। हर शहादत हजारों नए लोगों को सड़कों पर ले आती थी। ये सिर्फ एक सियासी बगावत नहीं रही, ये एक अवामी तहरीक बन चुकी थी। फिर वो दिन आता है, जनवरी 1979। शाह ईरान अपना मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो जाता है। एक तवील हुक्मरानी का खात्मा, एक नए दौर का आगाज। लोग सड़कों पर निकल आते हैं, खुशी, आंसू और हैरत सब एक साथ। लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती। 1 फरवरी 1979 एक तैयारा फ्रांस से उड़ता है और तेहरान के हवाई अड्डे पर उतरता है। इस तैयारे में एक शख्स मौजूद है जिसका इंतजार पूरा ईरान कर रहा था। आयतुल्लाह खामनाई वापिस आ चुके थे। लाखों लोग उनके इस्तकबाल के लिए जमा होते हैं। ये मंजर तारीख में कम ही देखने को मिलता है। एक रहनुमा जो जिला वतनी से वापस आकर एक पूरे निजाम को बदलने वाला है। चंद ही दिनों में नया निजाम कायम हो जाता है, इस्लामी जमहूरिया ईरान। एक ऐसा निज़ाम जो खुद को ना सिर्फ सियासी बल्कि नजरियाती तौर पर भी मुनफरिद करार देता है। लेकिन ये तब्दीली सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रहती। दुनिया की बड़ी ताकतें, खास तौर पर अमेरिका, इस इनकलाब को शक की नज़र से देखता है, क्योंकि अब ईरान उनके असर और रसूख से आज़ाद हो चुका था। फिर आता है नवंबर 1979, एक ऐसा वाकया जो ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात को हमेशा के लिए बदल देता है। अमरीकी सिफारत खाने तेहरान में तलबा का एक ग्रुप दाखिल होता है और दर्जनों अमेरिकी सिफारतकारों को यरगमाल बना लेता है। ये वाकया दुनिया भर में एक सनसनी फैला देता है। ईरान इसे इनकलाब का हिस्सा करार देता है, जबकि अमेरिका इसे बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार कहता है। यहीं से दोनों मुमालिक के दरमियान दुश्मनी खुलकर सामने आ जाती है। पाबंदियां शुरू हो जाती हैं, सिफारती ताल्लुकात खत्म हो जाते हैं, इक्तिसादी दबाव बढ़ता जाता है। ईरान अब एक नए इम्तिहान में दाखिल हो चुका था। एक तरफ अंदरूनी इस्तेहकाम की कोशिश और दूसरी तरफ बैरूनी दबाव। लेकिन इसी दौरान ईरान एक और हकीकत को समझता है। उसकी जुग्राफियाई हैसियत
اس کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ خلیج فارس کے کنارے واقع اور آبنۂ ہرمز کے قریب یہ مقام ہے جہاں سے دنیا کی توانائی گزرتی ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جب ایران کو احساس ہو جاتا ہے کہ اگر اسے کبھی دبایا گیا تو وہ بھی دنیا کو روک سکتا ہے۔ یہ سوچ، یہ حکمت عملی آنے والے برسوں میں ایک بڑے فیصلے کی بنیاد بننے والی تھی، ایک ایسا فیصلہ جو صرف ایران نہیں بلکہ پوری دنیا کو متاثر کرے گا۔ وقت گزرتا ہے لیکن حالات مزید پیچیدہ ہو جاتے ہیں۔ مشرق وسطی میں جنگیں، عراق، شام، یمن، ہر جگہ طاقت کی ایک خاموش جنگ جاری ہے۔ ایران خود کو ایک دفاعی پوزیشن میں دیکھتا ہے، وہ اپنے اتحادیوں کو مضبوط کرتا ہے اور اپنے دشمنوں کو پیغام دیتا ہے۔ اسی دوران آبنۂ ہرمز کی اہمیت بڑھتی جاتی ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں ایران کا جغرافیہ اسے ایک طاقت دیتا ہے۔ اگر ایران چاہے تو وہ اس راستے کو روک سکتا ہے، اور یہی وہ نقطہ ہے جہاں سے عالمی طاقتیں پریشان ہونا شروع ہوتی ہیں۔ پھر آتا ہے حالیہ دور، جب ایران پر اقتصادی پابندیاں مزید سخت کر دی جاتی ہیں، تیل کی برآمدات محدود، بین الاقوامی تجارت تقریباً بند، ایران کی معیشت دباؤ میں آتی ہے۔ ایسے میں ایران ایک واضح پیغام دیتا ہے، اگر ہمارا تیل نہیں جائے گا تو کسی کا بھی نہیں جائے گا۔ یہ صرف ایک بیان نہیں، یہ ایک حکمت عملی ہے۔ آبنائے ہرمز کو بند کرنے کی دھمکی دنیا کے لیے ایک وارننگ بن جاتی ہے۔ امریکہ اور اس کے اتحادی فوراً رد عمل دیتے ہیں، فوجی بحری جہاز بھیجے جاتے ہیں اور نگرانی کو بڑھا دیا جاتا ہے۔ سمندر اب صرف پانی نہیں رہا، یہ ایک ممکنہ جنگ کا میدان بن چکا ہے۔ اس کشیدگی کے دوران کئی پراسرار واقعات پیش آتے ہیں، تیل کے ٹینکرز پر حملے، ڈرون گرانے کے واقعات۔ ہر واقعہ ایک نئی چنگاری بن جاتا ہے۔ ایران کہتا ہے وہ اپنے دفاع کا حق رکھتا ہے، دوسری طرف مغربی دنیا اسے اشتعال انگیزی قرار دیتی ہے۔ یہ ایک ایسی جنگ ہے جو ابھی شروع نہیں ہوئی، لیکن اس کے سائے ہر طرف پھیل چکے ہیں۔ آبنائے ہرمز اب صرف ایک راستہ نہیں، یہ عالمی طاقتوں کے درمیان ایک نفسیاتی جنگ کا مرکز بن چکا ہے۔ اور پھر وہ لمحہ آتا ہے جب ایران عملی طور پر اس گزرگاہ کو محدود کرنے کے اقدامات شروع کرتا ہے۔ دنیا بھر کی نظریں اسی ایک مقام پر جم جاتی ہیں، تیل کی قیمتیں بڑھنے لگتی ہیں، معیشتیں ہلنے لگتی ہیں۔ ہر ملک سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ اگر یہ راستہ مکمل بند ہو گیا تو کیا ہوگا۔ یہ صرف ایک جغرافیائی مسئلہ نہیں، یہ پوری دنیا کے مستقبل کا سوال ہے۔ ایران کا پیغام واضح ہے، ہم کمزور نہیں ہیں، ہم اپنے دفاع کے لیے ہر حد تک جا سکتے ہیں۔ یہ لمحہ تاریخ میں ایک اہم موڑ بن جاتا ہے۔ آبنائے ہرمز کا معاملہ ہمیں ایک بڑی حقیقت سکھاتا ہے، طاقت صرف ہتھیاروں میں نہیں ہوتی بلکہ حکمت عملی، صبر اور اتحاد میں ہوتی ہے۔ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ظلم کے خلاف کھڑا ہونا ضروری ہے، لیکن ساتھ ہی حکمت اور امن کو بھی ترجیح دینا ضروری ہے۔ آج کی دنیا میں ہر فیصلہ صرف ایک ملک کو نہیں بلکہ پوری انسانیت کو متاثر کرتا ہے۔ ہمیں تاریخ سے سیکھنا ہوگا اور ایسے راستے تلاش کرنے ہوں گے جو جنگ نہیں بلکہ امن کی طرف لے جائیں۔ اگر ہم نے سبق نہ سیکھا تو یہ تنازعات پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتے ہیں۔